माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आपका महबूब दारुल गौसे आजम गौस नगर डुमरी माझी जिला छपरा सारण बिहार 29 अप्रैल 2025 बरोज मंगल बाद नमाज ऐशा गौसुल आजम कॉन्फ्रेंस व जश्न दस्तार बंदी का रूह परवर इजलास मुनक्किद होने जा रहा है, जिसमें मुल्क व मिल्लत के मायनाज खुतबा शोरा नुतबा और दानिशवराने कौम व मिल्लत तशरीफ ला रहे हैं। आइए आ जाइए, ऐलान ही ऐलान है। सर जमीन गौस नगर डुमरी माझी में जलसा जी शान है। तो आले नबी औलाद अली नाशिरे मसलके आला हजरत पीरे तरीकत रहबर राह शरीयत वारिसे जुब्बे मौलाए कायनात खलीफे हुजूर ताजुश शरिया हुजूर गुलजार मिल्लत हजरत अल्लामा सैयद शाह मोहम्मद गुलजार इस्माइल वास्ती रज़ाक़ी बरकाती साहब क़िबला सज्जादा नशी खानकाह कादरिया इस्माइलिया मसौली शरीफ यूपी ज़ेरे सदारत सदर इजलास मुंबई इखलास पीरे तरीक़त रहबर राह शरीयत खलीफे हुजूर शेर नेपाल हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अफजल हुसैन साहब क़िबला नूरी बानी व नाज़िम आला दारुल हाजा तलीक़ुल लिसान फसीहुल बयान हम सबके मेहमान खतीब आज़म हिंदुस्तान हजरत क़ारी निसार साहब क़िबला कलकत्तवी खतीब बेनज़ीर आसमान खिताबत के बदर मुनीर बदअक़ीदों के लिए शमशीर हजरत अहमद रज़ा साहिबुल क़ादरी साहब क़िबला इलाहाबादी यूपी मखज़न खैर व बरकत चश्मा इल्म व हिकमत पैकर इखलास व मोहब्बत हजरत नूर नबी यूसुफी साहब क़िबला चांदपुर फता शरीफ वैशालवी नक़ीब अहले सुन्नत नक़ीब सदाबहार नक़ीब हिंदुस्तान हजरत अखलाक अहमद क़ादरी साहब क़िबला व नक़ीब सदाबहार हजरत एजाज अहमद साहब क़िबला सिवानी शायर मसलक आला हजरत बुलबुल हलायत बख्शिश शायर दिल नवाज हजरत महबूब जफर देहलवी शायर इस्लाम शायर बाकमाल हजरत अरशद इकबाल साहब क़िबला गोपालगंज बिहार। आइए आ जाइए, ऐलान ही ऐलान है। सर जमीन गौस नगर डुमरी माझी में जलसा जी शान है। शायर इस्लाम वासिफ शाह हुदा हजरत अख्तर ज़िया साहब क़िबला मुज़फ्फरपुरी खुशनवा मौसम है, जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। वक्त बेहद कम है, जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। आला हजरत के गुलामों का यही ऐलान है, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। और इनके अलावा दीगर इलाकाई उलमाए कराम शुरा इस्लाम का नूरानी काफिला सर जमीन गौस नगर डुमरी माझी में उतर रहा है। लिहाजा आप तमाम अहले अक़ीदत से गुजारिश है कि उमड़ते हुए सैलाब की तरह ज्यादा से ज्यादा तादाद में सर जमीन गौस नगर में तशरीफ लाए और उलमाए कराम शुरा इस्लाम की नूरानी बयानात को सुनकर अपने क़ुलूब व अज़हान को रोशन व मुनव्वर करे और दस्तार बंदी का रूह परवर मंजर भी मुलाहजा फरमाए और सवाब दारैन हासिल करे। आइए आ जाइए, ऐलान ही ऐलान है। सर जमीन गौस नगर डुमरी माझी में जलसा जी शान है। चांद सितारों से बढ़कर है, चांद सितारों से बढ़कर है, ज़र्रा गौसे आज़म का। चांद सितारों से बढ़कर है, ज़र्रा गौसे आज़म का। चांद सितारों से बढ़कर है, ज़र्रा गौसे आज़म का। और सात समंदर पर है भारी खतरा से आज़म। सुहाना वक्त है, मौसम हसीन आया है, जिधर भी देखिए बादल करम का छाया है। बरोज मंगल दोस्तों 29 अप्रैल को
جو غوث الاعظم کانفرنس ہونے والا ہے، غور سے اعلان لوگوں سماعت فرمائیے، سرزمین غوث نگر ڈمری ماجھی کے جلسے میں آ جائیے، روح روشن کیجیے اور قلب کو جگمگائیے، غوث الاعظم کانفرنس میں تشریف لائیے، یقیناً ہے باغ ہستی میں ہنسی گلشن کھلائیں گے، زہر قسمت میرے تاریخ دل کو جگمگائیں گے، بروز منگل 29 اپریل کو دارالعلوم غوث اعظم میں میرے گلزار ملت تشریف لائیں گے، میرے گلزار ملت تشریف لائیں گے، آئیے آ جائیے، اعلان ہی اعلان ہے، سرزمین غوث نگر ڈمری ماجھی میں جلسہ جی شان ہے، منبع علم و عمل، منبع علم و آگہی، آ رہے ہیں خلیفہ حضور شیر نفاق واقعی حضرت مفتی افضل حسین قادری۔ اگر آپ کو تقریر سننے کی چاہت ہوگی تو آئیے، غوث نگر ڈمری ماجھی میں اللہ کی رحمت ہوگی، رونق بزم مقدس، رونق بزم بہار، آ رہے ہیں مرحبا بزم خطابت کے وقار، مفکر قوم و ملت حضرت علامہ قاری نثار صاحب قبلہ کلکتوی۔ ہے ارمان با ہم رسینہ میں کہ جا کے مر جائیتی ہم ہوں مدینہ میں، جا کے مر جائیتی ہم ہوں مدینہ میں، جا کے مر جائیتی ہم ہوں مدینہ میں، خوشبو کتا ہوں ایسا نہ ملی، چاہے گلاب چاہے بیل چمیلی، خوشبو کتا ہوں ایسا نہ ملی، چاہے گلاب چاہے بیل چمیلی، کہ جون خوشبو پون کر پسینہ میں، جون خوشبو پون کر پسینہ میں، تجا کے مر جائیتی ہم ہوں مدینہ میں، جا کے مر جائیتی ہم ہوں مدینہ میں، آقا مر جائیتی ہم ہوں۔ تاجدار علم و حکمت مرحبا ہے واقعی حضرت علامہ احمد رضا ثاقب القادری، پیشوائے قوم و ملت و رہبر دین نبی حضرت علامہ نور نبی یوسفی، بلبل باغ حضوری، بلبل باغ نوری، آ رہے ہیں شاعر اسلام حضرت محبوب ظفر دہلوی، تو بادل رحمت یقیناً بارش الفت ہوگی، آئیے غوث نگر ڈمری ماجھی میں اللہ کی رحمت ہوگی، اور عقیدت کے لیے جامع ساقی شاعر اسلام حضرت ارشد اقبال اشرفی، واصف شاہ ہدا عاشق خیر الورا، آ رہے ہیں شاعر اسلام اختر ضیاء مظفر پوری، آئیے آ جائیے، اعلان ہی اعلان ہے، سرزمین غوث نگر ڈمری ماجھی میں جلسہ جی شان ہے، توتیے شعر و سخن بن کر تشریف لائیں گے، حضرت اخلاق احمد قادری نقابت فرمائیں گے، اور نقابت فرمائیں گے واقعی دوستو نقیب اہل سنت حضرت قاری اعجاز احمد قادری سیوانی، آئیے آ جائیے، اعلان ہی اعلان ہے، سرزمین غوث نگر ڈمری ماجھی میں جلسہ جی شان ہے۔ تو اچھا تھا میری حسرت، میری چاہت، میری حسرت، میری چاہت مٹا دے، تو اچھا تھا میری حسرت، میری چاہت مٹا دے، تو اچھا تھا مجھے آقا، مجھے آقا، مجھے آقا مدینے میں بلا لیتے، تو